बीसमिल ड्रामा की लास्ट एपिसोड फाइनल एपिसोड आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है दोस्तों। आप लोग इस ड्रामे का एंड कैसा देखना चाहते हैं तो सबसे पहले अपनी राय कमेंट्स सेक्शन में ज़रूर दें। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं ड्रामा सीरियल बिस्मिल अब अपने आखिरी अख्ताम को आ पहुंचा है और इसकी लास्ट एपिसोड भी आप लोगों को बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाली है। नाजरीन, जैसे कि आप सब जानते हैं तौकीर साहब ने जैसे मासूमा के साथ दूसरी शादी कर ली है और अब मूसा की भी शादी एमल के साथ होने वाली है। लेकिन तौकीर साहब को ये मालूम नहीं कि उसके साथ कितना ज़्यादा बुरा होने वाला है और मासूमा का अंजाम भी बहुत ज़्यादा बुरा होगा और इसकी लास्ट एपिसोड में तो बहुत जल्द मासूमा को भी जेल हो जाएगी और उसको अपने किए की सारी सज़ा भी मिल जाएगी। आने वाली एपिसोड में दोस्तों आप लोगों को दिखाया जाएगा कि मूसा तो बहुत परेशान होता है अपने डैड की वजह से कि उसने एक नौजवान लड़की के साथ शादी करके पूरे माशरे में हमारी नाक कटवा दी। वो तो तौकीर साहब से बात भी नहीं करना चाहता, लेकिन तौकीर साहब जो है वो भी मासूमा को बहुत पसंद करते हैं और रिहाम की बात की जाए तो रिहाम से तो वो बात भी नहीं करना चाहता और मासूमा तो सिर्फ़ और सिर्फ तौकीर साहब की सारी ज़मीन और जायदाद के बारे में उससे मोहब्बत कर रही है। वो तौकीर साहब को ज़रा सा भी पसंद भी नहीं करती। नाजरीन, आने वाली एपिसोड में आप लोगों को दिखाया जाएगा कि अब एमल के साथ जैसे ही मूसा की शादी होने वाली होती है तो तौकीर साहब उसकी शादी में शिरकत नहीं करते। जैसे ही रियाम तौकीर साहब को कॉल करती है तो घंटी जा रही होती है तो आगे से मासूमा उसका फ़ोन भी बंद कर देती है। तौकीर साहब को मालूम ही नहीं होता कि रिहाम की कॉल आ रही है तो आगे से अब शादी वाले भी परेशान होते हैं और रिहाम अपनी जगह परेशान होती है कि आखिर तौकीर साहब अपने बेटे की शादी में क्यों नहीं आ रहे। तो अब एमल भी मूसा से कह देती है कि अगर तुम्हारे डैड इस शादी में नहीं आए तो मेरे डैड तुमसे हमारी शादी नहीं करवाएंगे। जब ये बात सुनता है मूसा जो परेशान हो जाता है और वो एमल से कहता है कि मेरा डैड मुझे नहीं लगता कि इस शादी में आएंगे। वो बहुत परेशान होता है और डिप्रेशन की वजह से वो एक कमरे में चला जाता है और वहाँ पर वो ख़ुद को गोली मार देगा। इस तरह से वहीं पर मूसा की भी दोस्तों डेथ हो जाएगी और उसका वहीं पर ख़ात्मा हो जाएगा। दूसरे सीन में दोस्तों आप लोगों को दिखाया जाएगा तौकीर साहब बहुत परेशान होते हैं। वो जैसे उसे मालूम होता है कि मूसा की डेथ हो चुकी है, उसने खुदकुशी कर ली है, वो बहुत परेशान होता है और भागता हुआ उस शादी में आता है। वहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं। तौकीर साहब सबसे पहले रिहाम से बात करने की कोशिश करते हैं। रिहाम बेहोश होती है, उसको सब लोग उठा रहे होते हैं। दूसरे सीन में दोस्तों आप लोगों को दिखाया जाएगा कि मासूमा वहीं पर आती है और बहुत खुश होती है और वो अब सोचती है कि रिहाम जिस तरह से रिहाम ने मेरे बाप के साथ किया था अब उसके अपने बेटे के साथ ये सब देखकर वो बहुत खुश होती है। अब इस तरह से रिहाम को भी हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है। वो बेहोश होती है। उसका ट्रीटमेंट करने के बाद डॉक्टर उससे कहते हैं कि अब रिहाम होश में आ चुकी है। तौकीर साहब वहाँ पर जाते हैं, बहुत ज़्यादा रोते हैं और वो रिहाम से कहते हैं कि आखिर मूसा ने ये सब क्यों किया। रिहाम उससे कहती है कि तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ, मेरी आंखों के सामने से हट जाओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती। तुम्हारी वजह से हमारा नौजवान बेटा मूसा हमें छोड़कर चला गया। अगर तुम दूसरी शादी आज ना करते तो हमारे साथ आज ये सब ना होता। तौकीर साहब बहुत परेशान होते हैं और वो रिहाम से बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो उसकी कोई भी बात नहीं सुनती और उससे कह देती है कि यहाँ से दफ़ा हो जाओ। दूसरे सीन में दोस्तों आप लोगों को दिखाया जाएगा कि मासूमा अब अपनी माँ के पास जाती है और वहाँ पर जाकर उसकी माँ मासूमा से कहती है अब मुझे लगता है कि रिहाम तुम्हें उस घर में नहीं रहने देगी और तौकीर साहब भी तुम्हें बहुत जल्द तलाक दे देंगे। मुझे अच्छी तरह से मालूम है क्योंकि हम लोगों की वजह से मूसा की जान गई है। मैं चाहती हूँ कि तुम सब कुछ जो है तौकीर का तुम खुद अपने नाम करवा लो ताकि वो उसको कुछ भी ना दे सके। सारी ज़मीन और जायदाद तुम अपने नाम करवा दो। जब ये बात मासूमा सुनती है तो उससे कहती है कि तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, मुझे ये सब ज़रूर ही करना पड़ेगा, नहीं तो हमारे पास कुछ भी नहीं आने वाला। जब ये बात सुनती है उसकी माँ तो उससे और भी हौसला देती है और उससे कहती है कि सब कुछ खुद उसके नाम करवा दो। दूसरे सीन में दोस्तों आप लोगों को दिखाया जाएगा कि
کہ اب توقیر صاحب کو معصومہ نیند کی گولیاں دے دیتی ہے، جس کی وجہ سے وہ بہت بے ہوش ہو جاتا ہے۔ بے ہوشی کی حالت میں وہ سب کچھ اس کے نام کروا لیتی ہے اور اس کے دستخط اور اس کے انگوٹھے خود لگوا لے گی۔ اس طرح سے معصومہ کے پاس سب کچھ آ جائے گا۔ دوسرے سین میں دوستو آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا کہ توقیر صاحب بہت پریشان ہوتے ہیں موسیٰ کی وجہ سے۔ وہ آ کر معصومہ سے کہتے ہیں کہ تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ جب ریحام کی کالیں آ رہی تھی تو تم نے میرا فون بند کیوں کر دیا؟ یہ سنتے ہی معصومہ کہتی ہے کہ مجھ سے ذرا تمیز سے بات کرو۔ توقیر جب یہ بات سنتا ہے تو پریشان ہو جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ آخر میرے ساتھ معصومہ ایسے کیوں بات کر رہی ہے۔ معصومہ مزید اس سے کہتی ہے کہ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا اور تم ذرا مجھ سے تمیز سے بات کیا کرو، کیونکہ آج کے بعد یہ سب کچھ میرا ہے، تمہاری زمین اور جائیداد اور یہ گھر میرا ہے۔ یہ بات سنتے ہی توقیر صاحب بھی پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ معصومہ سے کہتے ہیں تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو، تمہارا سب کچھ کیسے ہو گیا؟ معصومہ اس سے کہتی ہے میں نے سب کچھ اپنے نام کروا لیا ہے، تمہارا یہ جو سب کچھ تھا وہ میرے نام ہو چکا ہے۔ توقیر صاحب یہ بات سنتے ہی بہت پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ معصومہ کو تھپڑ مارتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ تمہارا کیسے یہ سب ہو گیا، ابھی بھی سب کچھ میرے نام پر ہے۔ اب یہ سنتے ہی معصومہ اس کو جواب دیتی ہے کہ یہ سب کچھ اب میرے نام ہو چکا ہے اور میں اس گھر کی اب مالکن ہوں، یہاں سے تم بھی دفع ہو جاؤ۔ توقیر صاحب جب یہ بات سنتے تو پریشان ہو جاتے ہیں اور وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ وہ وہاں پر جا کر ریحام کے پاس جا کر اس سے معافی مانگتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ ہمارا بیٹا ہمیں چھوڑ کر چلا گیا، یہ سب میری غلطی تھی، اگر میں آج معصومہ کے ساتھ دوسری شادی نہ کرتا تو آج ہمارا بیٹا ہمارے ساتھ ہوتا۔ یہ سنتے ہی ریحام اس کو جواب دیتی ہے تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، یہ سب کچھ صرف اور صرف معصومہ کی وجہ سے ہوا ہے۔ توقیر صاحب کہتے ہیں کہ اب معصومہ نے میرا سب کچھ بھی اپنے نام کروا لیا ہے۔ ریحام یہ سن کر پریشان ہو جاتی ہیں اور توقیر سے کہتی ہے یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ توقیر صاحب اس سے کہتے ہیں کہ میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں، سب کچھ اب معصومہ کے نام ہو چکا ہے اور میرا اب اس زمین اور جائیداد اور اس گھر پر کسی قسم کا کوئی بھی حق نہیں رہا۔ یہ سن کر ریحام پریشان ہو جاتی ہے اور وہ مزید اس سے کہتی ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا، تمہارا سب کچھ اس کے نام نہیں ہو سکتا، یہ سب کچھ ہمارا ہے۔ اب ریحام بھی جاتی ہے وہاں پر معصومہ کے پاس اور معصومہ سے کہتی ہے ایسا نہیں ہوگا، یہ سب کچھ ہمارا ہے۔ معصومہ بہت ہنستی ہے اور اس سے کہتی ہے کہ تم ایک اور آ گئی، تم سب لوگ یہاں سے چلے جاؤ، توقیر صاحب کو بھی میں نے اس گھر سے نکال دیا ہے اور اب اس گھر پر صرف میرا ہی حق ہے، یہ سب کچھ میرا ہے، خود توقیر صاحب نے اپنا سب کچھ میرے نام کر دیا ہے۔ یہ سن کر ریحام اس کو جواب دیتی ہے کہ تمہارا کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ سب کچھ ہم لوگوں کا ہے۔ دوسرے سین میں دوستو آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا کہ اب توقیر صاحب بھی معصومہ کو طلاق دے دیں گے اور اس سے کہہ دیں گے کہ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، میں آج کے بعد تم میری بیوی نہیں ہو۔ اب معصومہ بھی کہتی ہے کہ میں تم سے محبت کون سا کرتی تھی، میں صرف تمہاری زمین اور جائیداد یہ سب کچھ حاصل کرنے کے لیے صرف تمہارے ساتھ تھی، مجھے کسی قسم کی کوئی بھی تم سے محبت نہیں تھی اور نہ ہی مجھے تم لوگوں سے کوئی لگاؤ تھا۔ یہ سن کر اب وہ بھی پریشان ہو جاتا ہے اور وہ مزید اس سے کہتا ہے کہ تم جیسی گھٹیا عورت میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی، تم نے زمین اور جائیداد یہ سب حاصل کرنے کے لیے میرے جذبات کے ساتھ کھیلا ہے، میں اس کا سبق تمہیں ضرور سکھاؤں گا۔ دوسرے سین میں دوستو آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا کہ اب توقیر صاحب کا جو یہ سب کچھ ہوتا ہے وہ اس کے نام پر بھی اب ہو جائے گا اور معصومہ کے پاس بھی اب کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ اب اس طرح سے جب ریحام اور توقیر صاحب بھی ایک دوسرے کے ہو جائیں گے اور وہ اس گھر میں واپس آ جائیں گے اور وہ بہت خوش بھی ہوتے ہیں، اور دوسری جانب دوستو آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا کہ اب توقیر صاحب معصومہ کو جیل بھی کروا دیں گے اور اس طرح سے معصومہ کا انجام بہت برا ہوگا اور اس کو جیل بھی ہو جائے گی۔ ناظرین آنے والی ایپیسوڈ دوستو لاسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ اب جیسے ہی معصومہ کو معلوم ہوگا یہ جو توقیر صاحب کا یہ سب کچھ تھا اب پھر سے اس کے نام پر ہو گیا ہے، وہ بہت پریشان ہوتی ہے اور بہت روتی ہے اور اپنی ماں کے پاس جا کر اس سے یہ سب کہتی ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ ہاں بیٹی ہمارے پاس اب کچھ بھی باقی نہیں رہا، اب ساری زمین اور جائیداد اور اس گھر کی مالکن صرف اور صرف یہ ریحام ہی ہے،
अब हमारे पास कुछ भी बाकी नहीं रहा। ये सुनकर वो बहुत परेशान होती है और वो मज़ीद उससे कहती है कि तौकीर साहब मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, मैं उसकी बीवी हूँ और कुछ हक मेरा भी बनता है कि मैं इस घर की मालकिन बनूँ। ये सुनकर उसकी माँ उससे कहती है कि तौकीर साहब ने तो तुम्हें तलाक दे दी है, अब उसकी तुम बीवी कैसी रही। ये सुनकर अब मासूमा भी बहुत परेशान हो जाती है और बहुत रोती है। अब इस तरह से दोस्तों बहुत जल्द तौकीर साहब भी मासूमा को जेल करवा देंगे और इस तरह से उसका बहुत ही ज़्यादा बुरा अंजाम होगा और तौकीर साहब और रिहाम एक दूसरे के हो जाएंगे और अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खुश होंगे। तौकीर साहब भी अब रिहाम से माफ़ी मांग लेंगे और उससे अपने किए कि सब कुछ माफ़ी मांग कर उसे अपना लेंगे। इस तरह से इस ड्रामे का एंड होगा। नाजरीन, आप लोग बिस्मिल ड्रामा का एंड कैसा देखना चाहते हैं और मासूमा का अंजाम आप लोगों को अच्छा लगा है या नहीं, अपनी कीमती राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको हमारी ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक तो बनता है, तो जल्दी से हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें और मज़ीद पाकिस्तानी ड्रामास की अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।